अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो टॉपिक लेकर हाजिर हुआ हूँ वो है सूरत अंजाल पार्ट 8, ऐसी चीज़ जो सूरत अंजाल का खात्मा करे। सूरत अंजाल, टाइमिंग और डिलेपन का हल, इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा कि ये किस वजह से होता है, इसके अलामात और वजूहात क्या हैं। सूरत अंजाल की एहतियाती तदाबीर, परहेज़ और इलाज के बारे में बताऊंगा। सूरत अंजाल यानी मर्द को जल्द अंजाल क्यों होता है, इसके बारे में भी आपको मैं तफसील से बताऊंगा। सूरत अंजाल का शिकार मर्द हज़रात होते हैं। सूरत के मैनी है तेज़ी और अंजाल के मैनी है नाज़िल होना, यानी मर्द का हम बिस्तरी के दौरान जल्द फारग हो जाना। तो नाज़रीन, अभी मैंने बताया कि सूरत अंजाल क्या है। अब आपको मैं बताता हूँ कि इसकी वजूहात क्या हैं। मुश्त ज़नी, शराब नोशी, गरम मसाला जात का ज़्यादा इस्तेमाल, कसरत मिलाप, मनी की कसरत, हरारत या दिक्कत, लंबे अरसे तक मलाप तर्क कर देना, पेशाब की नाली में सोजन, ज़कावत हिस्स, कमज़ोरी अज़ायर हिस्सा व आसाब और ख्यालात को गंदा रखने से भी ज़कावत हिस्स बढ़ जाती है और इंसान सूरत अंजाल का शिकार हो जाता है। तो जी नाज़रीन, ये थी सूरत अंजाल के वजूहात। अब मैं आपको इसकी अलामात बताता हूँ। मलाप के फ़ौरन बाद या बाज़ औक़ात मलाप से पहले ही मनी खारिज हो जाती है। बाज़ औक़ात शहवानी ख्यालात से वैरेज निकल जाता है, अक्सर इंतशार नहीं होता और तिब्बी लज़्ज़त हासिल नहीं होती। चूँकि मरीज़ अपने इरादे में बखूबी कामयाब नहीं हो सकता, इसलिए नादम होता है। कभी नदामत के मारे ज़िंदगी पर मौत को तरजीह देता है। नाज़रीन, ये थी सूरत अंजाल की अलामात। अब मैं आपको बताता हूँ कि मर्द जल्दी फारग कैसे होता है, इसके असबाब क्या है। ऐसे 10 काम जिनकी वजह से मर्द जल्दी फारग हो जाता है। अगर इन कामों से परहेज करें तो टाइमिंग बेपनाह हो जाएगी। अक्सर और बेशतर देखा गया है कि मर्द का औरत से बहुत पहले अंजाल हो जाता है और बीवी को जिनसी तस्कीन हासिल नहीं होती। जिनसी फेल के दौरान मर्द की नाकामी के असबाब ये हो सकते हैं। अक्सर नौजवान शादी से पहले ही अपनी जवानी की हिफाजत नहीं कर पाते, लौंडेबाजी या मुजनी वगैरह से अपनी ताकत ज़ाया कर देते हैं। इस तरह मर्द का मादा मनिया पतला हो जाता है और जिस्म की ताकत ख़त्म हो जाती है। मर्द को औरत के पास जाने के चंद लम्हों बाद ही अंजाल हो जाता है। ऐसे आदमी अपनी बीवी को जिनसी तस्कीन नहीं पहुंचा सकते। अगर बार बार हो तो इस तरह के मर्दों को चाहिए कि वो मुबाशरत से कबल औरत के जिस्म का खूब अच्छी तरह से मसाज कर ले, इसे गर्म करे। जब औरत मुकम्मल तौर पर बेदार हो जाए तो फिर मुबाशरत शुरू कर दें और चारपाई की बजाय ज़मीन पर गद्दा बिछाकर मुबाशरत करना ज़्यादा बेहतर होता है। बाज़ औक़ात मर्द में सूरत अंजाल का मर्ज इतना ज़्यादा होता है कि इससे सब कुछ करने के बावजूद मसाज के दौरान ही अंजाल हो जाता है। तो ऐसे मरीज को चाहिए कि वो अपनी बीवी को बिल्कुल ना छेड़े और किसी काबिल हकीम से इलाज कराए। ऐसी हालत में बीवी को छेड़ना अपने हाथों बीवी को बदकारी के गड्ढे में फेंकने के बराबर है। मुबाशरत में मर्द की नाकामी इसका सबब भी हो सकती है कि बीवी के दिल में मुबाशरत की ख्वाहिश न हो, मगर सिर्फ ये समझे कि शोहर का हुक्म मानना फर्ज है, इस काम के लिए तैयार हो जाए। मर्द तो इससे मजा हासिल कर लेता है मगर औरत को मुकम्मल जिनसी तस्कीन देने में नाकाम रहता है। इस चीज से बचने के लिए जरूरी है कि मुबाशरत सिर्फ इसी वक्त की जाए जब मियाँ बीवी दोनों में इसकी फितरी ख्वाहिश पैदा हो और इस ख्वाहिश को किसी मुस्तकिल तरीके से बेदार ना किया गया हो। इससे मुबाशरत का लुत्फ दुबाला हो जाता है। खामद का बीवी से पहले अंजाल होने का एक बड़ा सबब यह भी होता है कि जिनसी फेल के दौरान चूंकि मर्द फाइल होता है और उसको जोर लगाना पड़ता है और मर्द का मादा मनिया औरत के मादा मनिया की निस्बत कम रास्ता तय करके आता है, इसलिए मर्द जल्दी अंजाल हो जाता है। मगर यह कैफियत बिल्कुल आर्जी होती है और 1-2 रोज के बाद दूर हो जाती है। अगर मर्द ज्यादा थका हुआ हो और इस थकावट की हालत में मुबाशरत करे तो इसके जल्द अंजाल होने का कभी इम्कानात होते हैं। इन सब बातों से बचने के लिए जरूरी है कि मुबाशरत से कबल मुकम्मल आराम किया जाए और बोसो कनार करके औरत के जज्बात को बेदार किया जाए। तो नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूँ कि आजकल के नौजवानों में सूरत अंजाल की बड़ी वजह मुजनी है। मुजनी की वजह से उज़्व खास में मुख्तलिफ किस्म के मसाइल पैदा हो जाते हैं। मसलन उज़्व खास का ढीलापन, उज़्व खास का पतलापन, उज़्व खास का छोटापन, उज़्व खास की कज्जी, उज़्व खास की कोताही,
عضو خاص کی باریکی، عضو خاص کی ناہمواری، عضو خاص کا ٹیڑھا پن، عضو خاص کا مسکولر فریکچر، عضو خاص کا جڑ سے کمزور ہو جانا اور عضو خاص کے درمیان میں رنگ بن جانا یا جڑ میں رنگ بن جانا جیسی خرابیاں شامل ہیں۔ ناظرین، اب میں آپ کو سرط انزال کے مریضوں کے لیے خوراک اور وہ غذائیں اور پرہیز بتاؤں گا جس پر عمل کر کے مریض اس مرض سے جلد نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، غذا اور پرہیز ازالہ مرض میں بہت معاون ہوتے ہیں۔ زیادہ گرم غذاؤں، مچھلی، مرغی، انڈا، گائے کا گوشت، چائے، گرما گرم، کافی، شراب، تمباکو اور سگریٹ وغیرہ سے مکمل پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ تیل، ترشی وغیرہ سے بھی اور تمام گرم اور تیز مسالہ جات سے پرہیز کریں۔ غذا میں بکری کا گوشت، کدو، ٹنڈے، خرفہ کا ساگ، پالک، مولی، شلجم، چقندر، سیب، مالٹا وغیرہ اور دودھ، دہی وغیرہ زیادہ استعمال کریں۔ یعنی غذاؤں کو سادہ رکھیں اور جو موسمی پھل فروٹ ہیں اور ڈرائی فروٹ ہیں وہ لازمی استعمال کریں۔ تو ناظرین، اب میں آپ کو سرط انزال کی احتیاطی تدابیر اور پرہیز کے بارے میں بتاؤں گا جس پر عمل کر کے سرط انزال جیسے مرض سے بچ سکتے ہیں۔ سرط انزال سے بچنے کے لیے احتیاط لازم ہے۔ گندے خیالات، مجزنی، گندی فلمیں دیکھنا بالکل ترک کر دیں۔ بازاری ادویات کے بجائے اپنی خوراک پر توجہ دیں۔ تازہ سبزیاں اور پھل لازمی استعمال کریں۔ ناظرین، یہ تھی احتیاطی تدابیر اور پرہیز۔ اب آپ کو میں سرط انزال کے علاج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ تاثیر دکھانے پر سرط انزال کا مکمل علاج تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دکھانے کا سرط انزال کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے یہ مرض کا صرف چند دنوں ہی میں مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ خواتین حضرات اپنے تمام جنسی اور پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد سرط انزال کا مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دکھانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس سرط انزال کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں جن میں زیادہ تعداد نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کروا کر بھی اور طرح طرح کی ادویات استعمال کر بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ اللہ کے فضل سے وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کراتے ہیں اور الحمدللہ ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں قدرتی طریقے علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی سرط انزال جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دکھانے پر تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اس پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں۔ تاثیر دواخانہ، I111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakhanah@gmail.com۔ آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakhanah.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtarektaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 0331 560 7654، 0332 560 7654، 0315 5530 536، 0312 577 3239۔